अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तनाज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे कि अमेरिका और ईरान के दरमियान बिलाखिर मामला तय पा गए। अबूरी मुआहदा जो है वो 19 जून को जनीवा में उसके ऊपर दस्तखत होंगे और 60 दिन के लिए जंग बंदी जो है वो एक्सटेंड हो जाएगी और इन 60 दिनों में फिर अमेरिका और ईरान के दरमियान जो है वो मुज़ाकरात होंगे, टेक्निकल टीमें बैठेंगी और फिर वो डिटेल्स तय करेंगी और फिर 60 दिन के अंदर अंदर अमेरिका और ईरान के दरमियान एक बाकायदा मुआहदा जो है वो तय पा जाएगा। ये जो MOU कह लें, आप मुफाहमत कह लें, इसको आप कोई भी नाम दे दें, ये जो इस्लामाबाद मेमोरेंडम था, जो इस्लामाबाद पाकिस्तान की तरफ से जो तजावीज़ पेश की गई थी और जिसको इस्लामाबाद मेमोरेंडम कहा जाता है, ये उसी को के तहत चीज़ें जो हैं वो हतमी शक्ल उन्होंने इख्तियार किया है। और इसी वजह से पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब को ये मौका मिला कि वो अपने एक्स के ऊपर इसका जो है वो बाकायदा ऐलान करें और फिर उसको सदर ट्रंप ने और बाकी लोगों ने ट्वीट किया और इस बात का बाकायदा ऐलान हो गया है। और सदर ट्रंप ने भी ऐलान कर दिया, ईरान की तरफ से भी उनके नायब वज़ीर ख़ारजा हैं गरीबाबादी, उन्होंने भी ऐलान कर दिया है कि मामला तय पा चुके, अब जंग नहीं होगी, अमेरिका मज़ीद फ़ौज नहीं भेजेगा मशरिक़ वस्ता, खलीज फ़ारस में, पर्शियन गल्फ़ में। और जैसे ही ये साइन होंगे, बल्कि सदर ट्रंप ने ये कहा है कि मैंने हुक्म दे दिया है कि आपना हरमुज़ जो है खोल दी जाए और ईरान की जो नाकाबंदी है वो ख़त्म कर दी जाए। अब होगा क्या इसके अंदर, क्या अभी तक तफसीलात सामने नहीं आई। तफसीलात जो हैं, जो हतमी तफसीलात हैं, जो तहरीरी मुआहदा है, वो जुमे वाले दिन 19 जून को जब जनेवा में साइन हो जाएंगे तो उसके बाद फिर ये पब्लिक कर दिया जाएगा डॉक्यूमेंट। जो मीडिया की स्पेकुलेशन है उसके मुताबिक जो मामला तय हुए हैं उसमें यह है कि ईरान जो है वो आपना हरमुज़ खोल देगा, अमेरिका और इजराइल ईरान पर हमला नहीं करेंगे, इजराइल बैरूत पे हमले बंद करेगा और उसके साथ साथ ईरान के जो मुंजमद असासे हैं $25 अरब के, अमेरिका उनको रिलीज़ करेगा और ईरान जो है वो खलीजी ममालिक या किसी और के ऊपर हमला नहीं करेगा। और इसके साथ साथ जो न्यूक्लियर के मामलात हैं, ईरान अपना प्रोग्राम, न्यूक्लियर प्रोग्राम फ्रीज़ करेगा और जो आगे 60 दिन के मुज़ाकरात होने हैं उसके अंदर फिर बाकी की डिटेल्स तय होंगी, मोडेलिटी जो बाकी के मामलात हैं वो तय होंगे कि कैसे आगे बढ़ना है। लेकिन ये एक बहुत अच्छी खबर है ख़ित्ते के लिए, पाकिस्तान के लोगों के लिए और दुनिया भर के लोगों के लिए, क्योंकि इसके नतीजे में आज फौरी तौर पे 5% तेल की कीमतें कम हुई हैं। अब होना तो ये चाहिए कि पाकिस्तान के अंदर जो कीमतें हैं वो 10% कम अज़ कम फौरी तौर पे कम होनी चाहिए, क्योंकि हुकूमत ने पहले जो कीमतें कम हुई हैं उसका जो मुकम्मल तौर पे उसके जो असरात हैं वो लोगों पर मुंतकिल नहीं किए हैं। बल्कि जब बोझ डालने का वक्त आता है तो पूरा डाला जाता है, जब बोझ हटाने का वक्त आता है तो फिर थोड़ा थोड़ा करके बोझ उतारा जाता है ताकि हुकूमत टैक्स इकट्ठा कर ले, जो पेट्रोल पंप्स वाले हैं, दीगर लोग हैं, ऑयल मार्केटिंग कंपनी हैं, वो भी कुछ अरब रुपया मज़ीद कमा लें। तो ये जो सारी कैफियत बनी हुई है इस वक्त, इसके अंदर ये एक बड़ा रिलीफ मिलेगा। पेट्रोल प्राइसेस नीचे आ जाएंगी, 5% फौरी आ गई हैं। आज पूरे एशिया की जो स्टॉक मार्केट्स हैं वो ऊपर गई हैं, पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट भी कोई 4400-4500 पॉइंट उसके अंदर इजाफा हुआ है। तो अब ये जंग बंद हो, जैसे ही ऐलान हुआ कि मामला तय हो गए हैं, जो खदशात पैदा हो गए थे कि ईरान और अमेरिका के दरमियान एक बड़ी जंग फिर शुरू हो सकती है, तो वो अब ख़त्म हो गए हैं वक्ती तौर पर। अगले 60 दिन मुज़ाकरात होंगे, उसमें डिटेल्स तय हो जाएंगी और फिर एक बाकायदा जो है वो मुस्तकिल एक मुआहदा जो है वो हो जाएगा। सारी फॉर्मेलिटीज़ उसके अंदर जो हैं वो तय हो जाएंगी। तो 3-4 बड़ी चीज़ें थी जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा लैदे हुई है, बहुत ज़्यादा बातचीत हुई है। उसमें एक न्यूक्लियर प्रोग्राम है ईरान का, वो ईरान ने पहले भी कहा हुआ था, अब भी कहा है कि हम एटमी हथियार नहीं बनाएंगे, लेकिन जो ज़ख़ीरा है वो ईरान ने कहा है कि वो हम अभी किसी के हवाले नहीं करेंगे, वो ईरान के अंदर मौजूद रहेगा। दूसरा था कि जो मुंजमद असासे हैं ईरान के वो रिलीज़ किए जाएँ, तो उस पर अब अमेरिका आमादा हो गया है, वो असासे रिलीज़ हो जाएंगे। बाकी की जो डिटेल्स हैं
وہ جمعے کے بعد سامنے آئیں گی. وہ جیسے ہی آئیں گی ہم آپ کے سامنے مزید رکھیں گے. بہرحال اس وقت یہ ایک بڑا جو ہے سکون کا سانس لیا لوگوں نے کہ یہ جو جنگ کے 28 فروری کے بعد سے جو صورتحال پیدا ہوئی تھی اب اس کے خاتمے کا جو ہے وہ امکان پیدا ہو گیا ہے. اب نہ ہرمز کھل جائے گی, جہازوں کی آمد و رفت باقاعدہ شروع ہو جائے گی, اور تیل کی جو ترسیل ہے اس کے اندر جو رکاوٹیں تھیں وہ دور ہو جائیں گی, اور اگلے 2-3 ماہ میں قیمتیں بھی نیچے آ جائیں گی, اپنی 28 فروری سے پہلے والی صورتحال پہ آ جائیں گی. اور جو ترسیل ہے تیل کی, تیل جو ہے عالمی مارکیٹ میں وہ جو ہے اس کی مقدار بھی بڑھ جائے گی اور وہ نارملائز ہو جائیں گی چیزیں. تو پاکستان کا اس میں بہت کردار رہا, اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے. اور خاص طور پہ فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب نے بڑا اہم کردار ادا کیا, خاص طور پہ ایران کو جو ہے وہ مذاکرات میں اور سنجیدگی کے ساتھ چیزوں کو آگے بڑھانے میں جو شٹل ڈپلومیسی کی محسن نقوی صاحب نے وزیر داخلہ ہیں پاکستان کے, ایران گئے, وہ کئی دفعہ جو ہے فیلڈ مارشل صاحب کا پیغام لے کے, اور اس کے بعد پھر معاملات آگے بڑھے. قطر نے اس میں بہت اہم کردار ادا کیا. قطر جب بھی کوئی تعطل آیا بیچ میں تو قطر کے جو اعلیٰ سطح کا وفد تھا وہ فوری طور پہ اس نے انٹروین کیا, صدر ٹرمپ سے بھی بات کی اور ایران سے بھی بات کی. تو اس طرح سے باقی بھی ملکوں کا کردار ہے, چین کا, روس کا, ترکیہ کا, مصر کا, سعودی عرب, UAE, سب کا ہی کردار ہے اس کے اندر. لیکن بہرحال یہ ایک اچھی خبر ہے کہ یہ معاملات اب بالآخر طے ہو گئے ہیں, اور اب امید کی جانی چاہیے کہ جو تنازع ہے اصل میں اب وہ بھی طے ہو جائے گا ایران اور امریکہ کے درمیان. دوستی نہ بھی ہو اگر ایران اور امریکہ کی, اور جو 60 دن کے مذاکرات ہیں اس کے بعد ایک قابل عمل ایک معاہدہ ہو جائے, تو اس کے نتیجے میں کم از کم جو ایک دشمنی کا رویہ ہے اس کے اندر کمی آئے گی, اور جو عدم اعتماد ہے دونوں ملکوں کا وہ بڑھے گا, اور جس کے بعد پھر راستہ ہموار ہو سکتا ہے آگے چل کے صورتحال کو بہتر کرنے کا, تعلقات میں بہتری جو ہے وہ آ سکتی ہے. تو کم از کم اس خطے کے لوگوں کے اوپر مہنگائی کی صورت میں, بے روزگاری کی صورت میں, معاشی بدحالی کی صورت میں جو سائے منڈلا رہے تھے وہ امید پیدا ہوئی کہ ختم ہو جائیں گے. یورپ کے جو 4 بڑے ملک ہیں, جرمنی, برطانیہ, فرانس, انہوں نے یہ کہا ہے آج کہ یہ اگر ڈیل ہو جاتی ہے, سائن ہو جاتے ہیں اور ایران اس کے اوپر عمل درآمد کرتا ہے تو ہم اپنی اقتصادی پابندیاں ہٹا دیں گے. اسی طرح امریکہ بھی بتدریج اپنی اقتصادی پابندیاں ایران کے اوپر سے ہٹا دے گا, اور اس کے نتیجے میں ایران کو اپنا تیل بیچنے کا موقع ملے گا, اپنی گیس بیچنے کا موقع ملے گا. پاکستان کو ایک بڑا ریلیف مل سکتا ہے, وہ ہے گیس. ایران نے گیس پائپ لائن بچھائی ہوئی ہے اپنے بارڈر تک, پاکستان کو آگے لنک کرنا ہے پاکستان کی جو مین جو گیس کی لائن ہے, اور اس طرح پاکستان کو ایک قابل اعتماد جو ہے وہ ذریعہ مل جائے گا جہاں سے مسلسل گیس پاکستان کو ملے گی. اور اگر انڈیا اور ایران کا بھی معاملہ طے ہو جاتا ہے تو وہ گیس پائپ لائن بھی پاکستان سے گزرے گی, اور راہداری کی مد میں بھی پاکستان کو پیسے ملیں گے. تو پاکستان کا جو انرجی کرائسس ہے وہ بہت حد تک دور ہو سکتا ہے اس معاہدے کے بعد. اور جب یہ معاہدہ ہو جائے گا, ایران سے پابندیاں ہٹا لی جائیں گی, تو پاکستان کے اوپر جو دباؤ تھا کہ وہ گیس ایران سے نہ لے, وہ تیل ایران سے نہ لے, تو وہ ختم ہو جائے گا. اور پھر دونوں ملکوں کے درمیان جو تجارت ہے اس میں اضافے کی بہت زیادہ گنجائش جو ہے وہ موجود ہے, جس سے دونوں ملکوں کو ترقی کرنے کا موقع ملے گا, دونوں معیشتیں مضبوط ہوں گی. تو یہ بہرحال ایک آج جو ہے وہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے, اچھی ڈیولپمنٹ ہے, اور اس کے نتیجے میں جو ہے وہ دنیا نے سکون کا سانس لیا ہے, اور جنگ کے جو سائے منڈلا رہے تھے مڈل ایسٹ پر وہ اب ختم ہو جائیں گے. جمعے کو جب یہ سائن ہو جائے گا تو پھر تمام نکات اس کے جو ہیں وہ آ جائیں گے, پبلک ہو جائیں گے, تو پھر اس کے اوپر تفصیل کے ساتھ بحث کی جا سکے گی کہ ایگزیکٹلی کیا ہوا ہے, کیا اثرات ہوں گے, اور اس کا کیا نتیجہ نکلے گا یہ جو معاہدہ ہوا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, بہت شکریہ.